माशाल्लाह उस्ताद जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मोहतरम। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक आपको सेहत कामिला अजला नाफिया अता फरमाए खान साहब। आमीन जी, आमीन आमीन सर। अभी तो मैं मदीना शरीफ से आ गया हूँ, तो आप मुझे पहले पता होता तो मैं आपके लिए मदीना पाक में हजूर की बारगाह में अर्जी पेश करता। बहरहाल अल्लाह पाक आपको सेहत अता फरमाए, दराज़ी उम्र बिल खैर अता फरमाए। आमीन आमीन। जज़ाकल्लाहुल खैर जी, अल्लाह पाक आपको बेहतरीन अजर अता फरमाए सर। आमीन। अच्छा, हमारा 30 रोज़ा ख़त्म नबूवत तरबियती कोर्स हो रहा है, तो कौन कौन दोस्त उस कोर्स में शामिल है बताएं ज़रा। मैं शामिल हूँ उस्ताद मोहतरम। अच्छा माशाल्लाह। और उस्ताद मोहतरम मैं भी शामिल। अच्छा सिराज भाई भी ठीक है। उस्ताद जी मैं रोल नंबर मंगया ही, तुसी रोल नंबर ही नहीं दिता। कासिम बोल रहा है। जी जी उस्ताद जी जी। रोल नंबर भी आ जाएगा। अभी रोल नंबर ना जारी कर रहा हूँ, वैसा ऐसा आ जाएंगे इंशाल्लाह। उस्ताद मोहतरम सुबह एक बंदा कंप्लेन कर रहा था कि उस्ताद मोहतरम ने बड़ा गलत रोल नंबर दे दिया। हमने कहा जी क्या कहते जी 85। अच्छा अच्छा अच्छा, सही है। तो बाबर भाई आप नहीं कर रहे कोर्स? नहीं उस्ताद मोहतरम मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं तो वैसे सुन लेता हूँ बस बात कोई। पढ़े लिखे तो हम भी नहीं हैं, तो कोर्स तो करें आप। ये है कि वो होता ये है कि सोहबत साले तुरा साले कुनंद, सोहबत ताले तुरा ताले कुनंद। किताबों कलम के साथ रहेंगे तो खुद भी किताबों कलम वाले हो जाएंगे, उलमा के साथ रहेंगे तो खुद भी आलिम बन जाएंगे, नेकों के साथ रहेंगे तो नेक हो जाएंगे, इल्म वालों के साथ रहेंगे इल्म वाले हो जाएंगे। तो ये कोर्स तो उन्हीं के लिए तो हम करवा रहे हैं कि जो पढ़े लिखे नहीं हैं। जो पढ़े लिखे हैं उनके लिए तो नहीं करवा रहे हम, वो तो पहले ही पढ़ा लिखा है, उसको तो कोर्स करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये कोर्स तो है ही आपके लिए ही है ना, आपके लिए तो मुरतब किया है। और अगर आप ही नहीं करेंगे तो फिर कौन पढ़े लिखे अब कहाँ से लाएं? वो तो कहेंगे जी हम तो पहले ही पढ़े लिखे हैं, हमें तो आता है। तो ये पढ़े लिखों के लिए तो नहीं है ना। वो देख ले सोशल मीडिया के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर माशाल्लाह सैकड़ों की तादाद में पढ़े लिखे हैं और वो कोर्स नहीं कर रहे क्योंकि वो पढ़े लिखे हैं ना, उनको आता है, सब कुछ आता है वो माशाल्लाह। तो ये कोर्स तो हमने जो मेरे जैसे थे, जो हमारे जैसे थे, जो पढ़े लिखे नहीं हैं, उनके लिए ये करवा रहे हैं। तो जी बाबर भाई। जी उस्ताद मोहतरम इंशाल्लाह करता हूँ मैं भी। हाँ हाँ करना है, कोर्स तो करना है, लाजमी करना है, ताकि चलो हम भी पढ़े लिखों में आ जाएं। यूसुफ को खरीद तो नहीं सकते, चलो खरीदार ने यूसुफ में नाम ही आ जाए। तो मुझे पता है, मुझे इस चीज़ का एहसास है कि आप लोग बड़े मसरूफ़ हैं, कारोबार के अंदर मसरूफ़ हैं, काम काज के अंदर मसरूफ़ हैं। आप हजरात यूरोप अगर गए हैं या ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो जहाँ पर भी है,
दुबई में हैं, सऊदीया में हैं, या इधर उधर कहीं पर भी, तो वो यकीनी सी बात है भाई, मेहनत मजदूरी करने के लिए गए हैं तो टाइम तो नहीं होता, और मेहनत का टाइम नहीं होता। वैसे तो टाइम बड़ा होता है, टाइम होता है तो आप लोग टिक टाक के ऊपर वक्त गुजारते हैं, टाइम होता है तो घंटों घंटों की बराडें चलाते हैं। टाइम है लेकिन असल में मेहनत का टाइम नहीं है, क्योंकि कोर्स के अंदर करनी पड़ती है मेहनत, सबक को याद करना पड़ता है, समझना पड़ता है, प्रैक्टिकल करना पड़ता है, तो उसका टाइम नहीं है। तो उसका टाइम हमने निकालना है, उसका टाइम हम टिक टाक में से निकालेंगे। जो वक्त हम टिक टाक के ऊपर गुजारते हैं वो सबक के अंदर गुजारेंगे। तो कीर भाई, सबक कल 2 सबक हो गए हैं, पता है आपको? जी जी उस्ताद मोहतरम, मुझे मेरे में अच्छा अच्छा, तो वो दोनों सबक आपने सुन लिए होंगे माशाल्लाह। उस्ताद मोहतरम अभी सुने नहीं, इंशाल्लाह ताला मैं सुन भी लूँगा और नोट्स भी बना लूँगा। हाँ ठीक हो गया। तो कासिम भाई भी इधर ही हैं जी। कासिम भाई, जी जी उस्ताद जी। कासिम भाई उस्ताद जी कितने सबक हुए हैं अभी तक? उस्ताद जी 2 सबक होते हैं सुबह, तकरीबन पाकिस्तानी जो है ना 6 बजे होते हैं। हाँ, जी तो वो सबक वो सुन मेरे लिए लिए आपने? मुश्किल है थोड़ा। उस्ताद जी दोनों नहीं सुने, इंशाल्लाह सुनने जरूर है। 2 में से कितने सुने हैं? जो वो पहला था वो तो थोड़ा 15-20 मिनट लगाया था, लेकिन बाद में वक्त नहीं मिला, तो फिर वो सुन नहीं सका। इंशाल्लाह आज ही मुकम्मल होंगे, नोट्स भी बनाऊंगा, सुबह इंशाल्लाह रिपोर्ट भेजूंगा। हाँ सही हो गए। अच्छा, और ये सराज भाई? जी जी, मैंने दोनों टाइम से सुने हैं, तो मैंने बनाए हुए नोट्स बनाए हुए मैंने। अच्छा माशाल्लाह। तो ये चीमंग वाले कौन है? ये लोधी भाई हैं, लोधी। अच्छा अच्छा, लोधी साहब है। ओहो, अच्छा वैसे नक्शा बदलता जा रहा है दिन ब दिन ना, मैं देख रहा हूँ नक्शा बदल रहा है। आइडियाँ पहले ज़ोक और शौक से बड़ी आइडियाँ बनी थी, और लोगो भी लगाया था, और नाम भी अपने ओरिजिनल रखे थे। तो ऐसा ऐसा ना खिसकते जा रही है कौम, ना खिसकती जा रही है। हैं, सही हो गया। अच्छा, ये चीमंग क्या होता है जी ये लोधी भाई? इतना प्यारा नाम, इतना प्यारा नाम है इसका, उबैदुल्ला लोधी। अल्लाह का बंदा, अल्लाह का गुलाम, लोधी उबैद। उस्ताद मोहतरम माजरत, वो ना जितने भी मरजई आते हैं ना, वो उनकी उम्रें 17 साल 18 साल 15 साल 20 साल 22 साल, उनको समझ नहीं आती जनाब। तो उनको हम नहीं, फिर ना एक ये तरीके से नहीं हमने नहीं प्लान नहीं, किया है। इसमें हाँ जी। नहीं है प्लान, कोई प्लान नहीं, प्लान एक ही है, एक प्लान, कोई प्लान नहीं। हमारा क्या प्लान है भाई, हम साधु लोग हैं, साधुआं नू की स्वादा नाल। ये तो बड़े जो मतलब होते हैं ना वो लोग, वेले लोगों का काम है, या मतलब फजूल टाइप लोगों का काम है ये। तो यहाँ हम वेले थोड़ी हैं, अल्लाह माफ करे यार, इतना मुकद्दस काम कर रहे हैं, इतने संजीदा लोग हैं, हमारी टीम संजीदा है, हम संजीदा हैं, हम वेले थोड़ी हैं कि टाइम पास करने के लिए पता नहीं जीबो गरीब आइडियाँ बना लो जी, फेक आइडियाँ बना लो जी। तो नाम कोई और है, पता कोई और है, तस्वीर कोई और है, हजरत जी कोई और है, पीछे वॉइस कोई और लगी है। चलो जी, ये क्या काम कर रहे हो जी, ये क्या हो रहा है? इससे संजीदगी नहीं झलकती।
آپ کو اپنا پیغام دوسروں تک پہنچانے کے لیے پہلے خود اپنی ذات کے اندر سنجیدگی لانی پڑے گی. جب تک سنجیدگی نہیں ہوگی لوگ آپ کو تماشا سمجھیں گے. وہ دیکھیں نا وہ دیوبندیوں کے وہ آئیڈیا نہیں بنی, وہ دیوبندیوں کا مفتی جو عجیب و غریب آئیڈیا بنا کے آتا ہے. کبھی وہ پتہ نہیں بلی کا وہ رکھا ہوا ہے اس نے نام, یار کیا نام رکھتا ہے وہ, کرکری کبھی کرکری. اب یہ کوئی ہے کہ بتائیں ذرا, کچھ ہے یہ؟ مکی ماؤس رکھ لے گا, کبھی کوئی رکھ لے گا, کبھی کوئی رکھ کے آتا ہے. مطلب اس کی آئی ڈی بتاتی ہے کہ بندہ سنجیدہ نہیں ہے, پیچھے پردہ کچھ اور ہے. بھائی علماء یا سنجیدہ لوگوں کا تو یہ کام نہیں ہوتا. تو اپنی آئیڈیوں کو بھائی سنجیدہ بنائیے, بالکل سنجیدہ. ہمیں کوئی فیک نام نہیں رکھنا. جو ہم ہیں وہ ہیں. کسی کو تکلیف ہوتی ہے کروڑ دفعہ ہو, جو ہمیں نہیں سننا چاہتا کروڑ دفعہ نہ سنے. کوئی اگر آپ سے 1 فٹ دور ہوتا ہے, آپ اس سے 1 کلومیٹر دور ہو جائیں, لیکن ہم جو ہیں وہ ہیں, سنجیدہ رہیں گے. ہماری ٹیم خاص کر کے بالکل کوئی گنجائش نہیں ہے یہ مذاق مسخری, یعنی یہ آئی ڈی کے ساتھ مذاق مسخری ہے نا. ویسے تو مذاق مسخری تو وہ چلتی رہتی ہے, لیکن آئی ڈیوں کی بات کر رہا ہوں کہ بالکل سنجیدگی, کوئی فیک پن نہیں چلے گا, کوئی مطلب اس طرح کر کے نہیں. جو ہم ہیں بھائی وہ ہیں. اس کے اندر آپ کی زندگی میں نکھار آئے گا, اور ایک آپ اچھے ڈیبیٹر بن کے قوم کے سامنے آئیں گے. ہم آپ کو اچھا بنانا چاہ رہے ہیں نا, سب کو. یہ جو کورس بھی کروا رہے ہیں یہی تو ہے, ختم نبوت تربیتی کورس, یعنی آپ کی تربیت کرنی ہے ہم نے. سوشل میڈیا کے اوپر ڈیبیٹ کرنے کا ایک طریقہ بتانا ہے آپ کو. جب تک ہماری ذات اور کردار کے اندر سنجیدگی نہیں آئے گی, آگے کام بڑھنا نہیں ہے. اور ہر ہمارا طالب علم یہ یاد رکھیے گا, وہ ایک ڈیبیٹر ہے, ایک مناظر ہے. اور آپ کی آئی ڈی کسی بھی براڈ کے اندر جب جائے, یہ مائک میوٹ کریں, کون بول رہے, آپ کی آئی ڈی کسی بھی براڈ کے اوپر جائے تو سارے لوگ ہوشیار ہو جائیں. ہاں, ان کو پتا چلے ایک ڈیبیٹر آیا ہے. تہلکہ مچنا چاہیے. وہ تہلکے ایسے تو نہیں مچیں گے کہ جب وہ ہماری شخصیت ہی مجروح ہو کے رہ گئی ہے اور ہم نے اپنی ذات کو ایک تماشا بنا کے رکھ دیا ہے اور خود اپنا تمسخر کروا رہے ہیں, تو وہ تو کچھ بھی نہیں نا. پھر فارغ ہے بندہ, فارغ ہے. اپنی ایک پہچان بنانی ہے آپ نے, سب نے. ایک بندہ بڑا قیمتی ہے. تو پہچان بنائیں بھائی, سارے پہچان بنائیں گے اپنی. اور ادھر سے مناظرے کی تربیت آپ حاصل کریں گے. یہ 30 روزہ کورس کرنا ہے اور بڑی سنجیدگی سے کرنا ہے. ابھی دیکھیں آ کے میں نے ایک ٹیسٹ لیا ہے چھوٹا سا, اس ٹیسٹ کے اندر سارے ہی ناکام ہو گئے. توقیر میاں نے سبق ابھی تک سنے ہی نہیں ہے. قاسم نے 2 سبقوں میں سے 1 سنے, وہ بھی 15 منٹ سبق سنے, بعد میں وہ آگے جی پتہ ہی کو نہیں ہے. سراج نے نوٹس بنائے ہیں, لیکن ابھی میں ان کا ٹیسٹ لوں اگر کہ آج والے سبق میں سراج کیا ذکر ہوا ہے,
थोड़ा सा बताएं कोई 2 मिनट में। आज वाले सबक में उस्ताद जी आपने बताया कि उस तरह से वेबसाइट से उनके हवाला किस तरह निकालना है, उसको वो आपने सॉफ्टवेयर बताया है कि मैंने वो कॉपी पे लिखा हुआ, उसको कंप्यूटर में डाउनलोड करना है और उसमें जाके उसको हाईलाइट भी आप कर सकते हैं उसको, और फिर आपने वो बुक बनाने का भी एक तरीका बताया और इस तरह की 3-4 चीज़ें हैं वो आपने और बताई थी। उर्दू चैट जीपीटी का आपने बताया है, इस्लाम अहमदिया का बताया है, खत्म नबूवत फारम आपने वेबसाइट उसका बताया है, और गूगल पे भी सर्चिंग का आपने बताया है, और उसकी दावत इस्लामी की वेबसाइट है जो एप्लीकेशन है उसके बारे में भी आपने बताया, उस पर हवाला सर्च करने का तरीका, और अल शामी इस तरह की एक वो है उस पर भी आपने सर्च करने का बताया। वेल डन। ये है ये बच्चे ने, सिराज ने एक सबक को भी अगर बेहतरीन तरीके से लिया है तो 30 दिन, जब 29 दिन बकाया जो पड़ेगा, तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूं ये एक बेहतरीन डिबेटर बनेगा। हाँ, ये है काम, ये चाह रहे हैं हम आपसे। ज़बरदस्त हो गया माशाल्लाह। अल्लाह आपके इल्म में, अमल में बरकत अता फरमाए। अल्लाहुम्मा ज़िद फ़ाज़िद। दुआएं हैं मेरी, इसी तरीके से मेहनत से पढ़ना है ताकि आप 30 दिन के बाद एक सोशल मीडिया के ऊपर एक बेहतरीन डिबेटर बन के सामने आ सके। इसी तरीके से लगन के साथ, तवज्जो के साथ एक एक चीज़ को लेना है। भाई हमें क्या बोले कुत्ते ने काटा है क्या है? क्या हम लगे हुए हैं? मेरी मसरूफियत का अंदाजा किसी को है ही नहीं, किसी को भी नहीं है, मैं जितना मसरूफ हूं। और मैं वो बंदा हूं कि जो सेपरेट क्लास के लिए मैं $100 की डिमांड करता हूं और बड़े नखरों से पढ़ाने वाला टीचर हूं मैं हफ्ते के अंदर 3 क्लासें देता हूं, पूरे महीने के अंदर 12 क्लासें देता हूं। एक क्लास आधे घंटे की होती है और मैं $100 चार्ज करता हूं, जो पाकिस्तान के तकरीबन कोई 30,000 के करीब राउंड बोर्ड बनते हैं। मैं वो टीचर हूं। तो क्या ये मैं मतलब ये कोई 1200 की लालच है हमें क्या है? और इतनी कीमती क्लास जो मेरा फन है, मतलब ये मेरी जिंदगी का निचोड़ है ये कोर्स, तो वो जो मैं करवा रहा हूं, ये जो फन दे रहा हूं, तो क्या ये मैं एक कोडियों के भाव ऐसे बेचूंगा? मैं अगर चाहता तो एक एक क्लास का 10-10 हज़ार रुपया चार्ज करता, एक एक क्लास का, क्योंकि मेरा फन है भाई, वो मैं फन सिखा रहा हूं अपना। तो बेकदरों की जरूरत नहीं है, बिल्कुल जरूरत नहीं है, कदर वालों की जरूरत। जो कदर वाला है ना उसको पढ़ाएंगे भी, उसके लिए हम अपनी आंखें भी बिछाएंगे उसकी राहों में। मैं ये तवक्को कर रहा हूं कि हमारी जो टीम है वो मुबशर शाह जैसी बन जाए, वो हमारे जैसी बन जाए, जो हम हैं हमारा तालिब इल्म वैसा बन जाए। हम तो ये चाह रहे हैं। जो इतने 20-25 साल के अरसे की मारें खाई हुई हैं, वो आपको इस कोर्स के अंदर सब कुछ बताना है। जो 20-25 साल के अरसे में जो मेहनतें कर करके हमने चीजें सीखी हैं, वो गुर आपको बताने हैं यहाँ पे।
तो आप तवज्जो ही ना दें, आप उसको बिल्कुल इतना हल्का समझें कि वो पता नहीं आया सी उस्ताद जी को, आया सी लिंक आया सी उस्ताद जी, मैं वेखांगा बाद च वेखांगा उस्ताद जी वेखांगा वेला होके, तो इधर टिकटॉक पे बैठे हुए हैं 5-5 घंटे 10-10 घंटे की बरडे करने हैं। चल यार की हो यार, तुसी की कौम की हो, तुसी की कौम हो तुसी। ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਤਵੱਕੁਆਤ ਹੋਰ ਵਬਸਤਾ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਆ ਪਏ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਪਏ। ਇੰਝ ਨਹੀਂ ਬਾਈ, ਇੰਝ ਨਹੀਂ। ਨੱਸਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਨੱਸਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਨਾ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨੱਸ ਜਾਈਏ, ਉਹ ਨਹੀਂ, ਨੱਸਣ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਾ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੰਨ ਲਏ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਨਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਰੋਗ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਹੁਣ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਿਆ ਦਾਖਲਾ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨ ਛੁਡਵਾਉਣੀ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਨ ਛੱਡਣੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਧੱਕੇ ਨਾਲ। तो बेहतरीन आप मुबल्लिग बनिए, बेहतरीन आप मुनाजिर बनिए, बेहतरीन आप रिसर्चर बनिए। आपकी आवाज़ के अंदर एक जान होनी चाहिए। आप जिस ब्राड के अंदर भी चले जाएं वहाँ पे तहलका मच जाए कि बंदा बहुत रिसर्चर है भाई, इसकी बहुत तहकीक है। तो मेहनत से ही हासिल होगा ना यार। इन्ना मअल उसरि युसरा, मुश्किल के बाद आसानी है। पहले मुश्किल से गुजरना पड़ेगा, आगे जाके आसानी खड़ी है। तो सफ़े अव्वल के अंदर आने की कोशिश करें। सफ़े अव्वल, वो पीछे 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 नहीं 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 नहीं, नहीं मैनू आंदा नहीं, मैं ढिला वां, मैनू समझ को नहीं, मैं पढ़िया लिखिया को नहीं, मैनू ਇਹ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਨੇ यार, ਇਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? इतनी कम हिम्मती, इतनी कम हिम्मती ते नारे तुहाडे आसमानां नूं छूंदे ने पे। गुलामी है रसूल में, मौत भी कबूल है, जो हो ना इश्क़े मुस्तफ़ा तो जिंदगी फजूल है। ते जदों खत्मे नबूवत दे काम दी वारी आंदी, ओ नहीं नहीं मैनू आंदा कोई नहीं, मेरे को टाइम को नहीं, मेरे को मेहनत नहीं हुंदी, ते मेरे कोल कमाल ही हो गई है यार। जान नाल कम करो यार, जान नाल कम करो, जान लाओ, बिल्कुल टैटो टैट हो के कम करो। जंग लगी है यार, की हो गई है? सोशल मीडिया वार हो रही है, सोशल मीडिया की जंग छिड़ी हुई है और तुम लोग सुस्तियां दिखा रहे हो। ऐसे ऐसे सिपाही ऐसे होते हैं, जब तुम्हारी ट्रेनिंग ही नहीं है तुम जंग हार जाओगे, शिकस्त होगी तुम्हें। तो मुजाहिद बनो भाई, शेर बनो। ना समझोगे तो मिट जाओगे ऐ मुसलमानों, तुम्हारी दास्तान तक ना होगी दास्तानों में। दूसरी तरफ दुश्मन तुहाडा वो अपना अलाओ लश्कर लेके तुम्हारे सरों के ऊपर टूटा हुआ है और तुम्हें खबर तक नहीं है यार। मुकाबला करना है तुम लोगों ने करना है, कमाल ही हो गई है। ट्रेनिंग है कोनी, तरबियत है कोनी, कोई मेहनत तुहानू कहिए थोड़ी जी कर लो यार, मर जाओ कर लो, ना जी ना, नसते ने। ग्रुप लेफ्ट करना तुहानू कबूल है, दाखला ना लेना तुहानू कबूल है। बस वजह की है जी, मेहनत नहीं होंदी साडे कोल, मेहनत नहीं होंदी, मेहनत ने मर जाएंगे असीं।
ہاں کر لو بھائی، عمر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں جی، فرمائیں جناب۔ حیدر بھائی نے سوال کرنا، حیدر بھائی پوچھ لیں۔ جی فرمائیں حیدر بھائی۔ السلام علیکم مفتی صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے وعلیکم السلام جی، الحمدللہ۔ جی مفتی صاحب، ایک چھوٹی سی کنفیوژن تھی، میں نے ٹک ٹاک پہ ایک ویڈیو دیکھی آپ کا، کلپ شاید آپ کا ہی ہوگا، آپ کو یاد آ جائے گا، تو وہ چھوٹا کلپ تھا، اس کا اینڈ نہیں مجھے ملا، میں نے بہت ڈھونڈا ہے۔ آپ کو ذکر کر رہے تھے، شاید آپ کی ہے یا کسی اور کی، مجھے تو لگتا ہے آپ کی ہی ہے۔ وہ جو آپ کہہ رہے تھے کہ ایک بندہ ہے بڑا نیک، تہجد گزار ہے، نماز پڑھتا ہے، دودھ بھی صدقہ کرتا ہے، پانی بھی نہیں ڈالتا، تو اس کے بعد آپ نے عمران خان کا ذکر کیا، تو اس کے بعد آگے سے وہ ویڈیو ہی ختم ہو گئی، مجھے دوسرا حصہ نہیں ملا۔ وہ آپ کی ہے کیا؟ اس کا اینڈ کیا ہے؟ نہیں جی، مجھے ہی نہیں یاد کہ کبھی میں نے ایسی کوئی بات کی ہو، میرے علم میں نہیں۔ شاید پھر مجھے غلطی لگی ہو۔ جی یہی پوچھنا تھا۔ میرے بھائی میں سیاست اور سیاسی لوگوں کے بارے میں کلام نہیں کرتا، میرا اپنا ایک مشن ہے، میرا اپنا ایک ذوق ہے، اپنا ایک شوق ہے، تو مجھے سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں۔ عمران خان کیا کر رہا ہے، نواز شریف کیا کر رہا ہے، تو فلاں کیا کر رہا ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، ہمیں نہیں کوئی کسی سے کوئی لینا دینا۔ جی ٹھیک ہو گیا، بڑی مہربانی جناب، ہاں جزاک اللہ خیر، احسن الجزا فی الدنیا والآخرہ۔ آمین۔ ٹھیک، اور کسی نے کوئی بات کرنی ہے تو کر سکتے ہیں۔ بس یہی ہے ابھی کا تھوڑا سا ایک درد ہے، قبول کر لو تو پھر بھی ٹھیک، نہ السلام کرو علیکم۔ تو پھر بھی ٹھیک۔ وعلیکم السلام۔ کہ یہ جان کے ساتھ یہ کورس کریں بھائی، کرنا بھی ہے اور جان بھی لگانی ہے، اور فقط داخلہ لے کے چھوڑ نہیں دینا، یہ لالی پاپ کسی اور کو دینا۔ میں استاد ہوں، میں جانتا ہوں، سب کچھ جانتا ہوں، کہ میرے کہنے پر ایک کچھ دوستوں نے داخلے تو لے لیے، اب انہوں نے پڑھنا نہیں ہے، نیت ان کی پہلے دن سے یہ تھی کہ محنت کو نہیں کرنی ہے سر، وہ میں جانتا ہوں، سب جانتا ہوں، اندر تک ہی جانتا ہوں، سب کہانیاں جانتا ہوں۔ ایک خانہ پوری کی ہے بس، کہ چلو گونگلواں تو مٹی تے چڑھ جائے نا، تسی یہ کیا سی کہ بھائی داخلہ لینا ہے، داخلہ سی لے لے، انج نہیں بھائی، جان لاؤ بھائی، جان لانی ہے، جان لانی ہے، بالکل جان لانی، اخلاص سے نال۔ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی، اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے، اور ہر شخص کو وہی ملتا ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے۔ نیت ہی نہیں تیری ہے یار، پھر کی لبنا کی یا میاں، کی لبنا ہے تینوں؟ کچھ نہیں لبنا، کنوں دھوکھے دینا ہے پیا؟ تو اصل چ اپنی جان نو دھوکھا دینا ہے پیا۔ جان لاؤ بھائی، جان منڈیو سارے رل کے جان لاؤ۔ جی عمر صاحب۔ شاہ جی کیسے ہیں؟ الحمدللہ۔ شکر اللہ کا۔ میں نے ایک واٹس ایپ پہ میسج کیا، چیک کیجئے گا اس کو، میں شاید نہیں دیکھا، مصروف ہوں گے۔ ہاں جی، بہت سی بات آپ کر مصروفیت رہے ہیں کہ ہوتی ہے جی۔ آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ ساتھیوں کو چاہیے کہ جو لیکچرز آپ کے آ رہے ہیں صحیح طرح سے اور مطالعے کا ذوق پیدا کریں۔ یہی ہوتا ہے نا، جب پھر آپ جب سکھایا جا رہا ہوتا ہے، شاہ صاحب ٹائم دے رہے ہوتے ہیں، اس وقت سیکھ نہیں رہے ہوتے ہو، بعد میں پھر اچھے اچھے ہمارے جو مناظر بھائی جو آپ مطلب کی بات نہیں کرتا، مائر لوگ بھی جا کر براڈو پہ ایسی بات کر دیتے ہو جس کے بعد ہم سر پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ بھائی کیا بول کے آیا ہے یہ۔ وہ پچھلے دنوں ایک بھائی نے کام کیا، میں نے کہا یہ والا تم نے دیا کہاں لکھا ہوا ہے یہ؟ ارے پتہ نہیں جی، بس میرے منہ میں آیا، میں کہا بس منہ میں آئی اور وہ آگے جا کے تم نے چھوڑ دی ہے، آگے صفائی کون کرے گا اس کی؟
یہ مطالعہ مضبوط رکھیں، کیا سب جو سکھاتے ہیں سیکھیں. کم از کم یہ آپ کے لیے بیٹھے ہیں بھائی جان، ہمارے لیے بیٹھے ہیں. انہیں کوئی مسئلہ ہے؟ ورنہ وہ بھی بند کریں اپنی آئی ڈی، جائیں کچھ کام کریں. ہزاروں کام ان کے ہوں گے. یہ نعمت جو ملی ہے نا، اس کی قدر کرنا سیکھو میرے بھائیو. پہلے میں پھر کوئی اور. پہلے میں اپنے بارے میں کہتا ہوں. راج بھائی نے لیکچر سنا، اس کو سمجھا. باقی کسی نے سنا ہے؟ پہلے میری غلطی، مجھے پتہ بھی نہیں ہے کورس شروع ہو گیا ہوا ہے، مجھے پتہ بھی نہیں ہے اس بارے میں. اور نہ میرے کسی بھائی نے تکلیف کی ہے کہ ذرا وہ چلے اس کو نہیں پتا تو ہم بتا دیں، لیکن نہیں. پہلے میری اپنی غلطی کہ میں نے پتا کیوں نہیں کیا. شاہ صاحب سے سارے الٹے سیدھے سوال تو میں کرتا رہتا ہوں، گونگیاں مارتا رہتا ہوں، پر یہ بات میری نہیں پوچھی شاہ صاحب سے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عمر بھائی یہ آپ کی کمزوری ہے، کسی کی کوئی کمزوری نہیں. کورس شروع ہونے سے ایک ہفتہ قبل روزانہ کی بیس پر میرے واٹس ایپ کے سٹیٹس کے اوپر جو ہے نا وہ داخلے کی اطلاع لگتی رہی ہے. میرے فیس بک کے اوپر، میرے یوٹیوب کے اوپر، یوٹیوب کے وہ جو ہوتا ہے پوسٹ والا سیکشن، اس میں ابھی جا کے دیکھ لیں. پھر جو براڈیں چل رہی تھیں روزانہ رات کی براڈ کے اندر، اس کا اعلان ہو رہا تھا. مطلب اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی آپ کو نہ پتہ چلے تو وہ تو پھر آپ کی ہوئی نا. وہ تو کسی بھائی پر آپ کو افسوس نہیں کرنا چاہیے. اور کوئی اتنا فارغ بھی نہیں ہے کہ الگ سے ٹائم نکال کے آپ کو آپ کے پرسنل کے اندر آپ کو تلاش کر کے آپ کو جا کے وہ سینڈ کرے. میری تو ایسی عادت ہے ہی نہیں بھائی. یہ ذوق شوق والے معاملے ہیں. ویسے تو واٹس ایپ کے اوپر میرے 50,000 سے بھی زائد نمبر سیف ہے، تو کتنے پرسنل لوگوں کو جا کے میں میسج کرتا ہوں. میری عادت ہی نہیں ہے. بس ہاں لگا دے، میں سٹیٹس لگا دوں، جس کی مرضی آئے جس کی مرضی آ جائے. تو ایسا ہے بس. تو یہ محبت پیار والے سودے ہیں، کسی پر سختی نہیں، زبردستی نہیں. تو عمر بھائی آپ ایسا کریں، واٹس ایپ پہ میسج کریں ایک، تو میں آپ کو ابھی کلاس میں شامل کر لیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. اور سابقہ سبق بھی آپ کو نا سینڈ کر دوں گا، مل جائیں گے آپ کو. ہاں اور کسی نے کوئی بات کرنی ہے کر سکتے ہیں. جی استاد محترم، جو آپ نے ختم نبوت کا فارم بھیجا ہے اس کو حل کر سکتے ہیں؟ حل کر لیں. کون سا فارم؟ میں نے تو نہیں کوئی بھیجا. نہیں جو آپ نے وہ ادھر جو کلاس میں صبح بتایا تھا نا، ختم نبوت کا جو بتایا تھا آپ نے فارم کا، اس کو. فارم؟ کون سا فارم؟ میں آپ استاد محترم ویب سائٹ کی بات کر رہا ہے. ویب سائٹ کی بات کر رہے ہیں. اللہ اکبر. فورم ختم نبوت فورم وہ اصل میں ویب سائٹ ہے. جو میں بولتا ہوں نا منتظم اللہ ختم نبوت فورم، وہ اصل میں وہ ویب سائٹ ہے. اس کا میں یعنی ایڈمن ہوں، منتظم ہوں، انتظامات کرنے والا وہ ہے اصل میں. یہ لوگو جو لگا ہوا ہے نا، یہ ہماری اصل میں اس ویب سائٹ کا لوگو ہے. ختم نبوت فورم ایک ویب سائٹ ہے، دنیا کی سب سے بڑی ختم نبوت کی ویب سائٹ ہے. تو ہاں اس کو جوائن کرے نا. وہ پوچھنے والی بات ہے کیا؟ کرے. جی استاد محترم میں نے جوائن تو کر لیا، میں نے پوچھنا تھا، میں نے کہا چلو پوچھ لیں اس کے بارے میں. اللہ اکبر. عمیر کھانا کھان لگیا تھا نہیں جی کدی سانو پوچھے ہے استاد جی اجازت ہے کھا لوا. اللہ اکبر. نیکی کے کام پوچھی دا نہیں نا میرا پتر ہوں کر دئی دا ہوں کہ ہر چیز پوچھ پوچھ کے ٹرنا ہے، کریے کہ نہ کریے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. شکریہ استاد محترم. ٹھیک ٹھیک ہے ٹھیک.
अच्छा उस्ताद मोहतरम एक और चीज़ पूछनी थी, अगर हम चैट जीपीटी पे इंग्लिश में लिखेंगे तो फिर भी हवाला जात आएंगे या नहीं आएंगे? अब भाई ये देखें, ये भी वो काम है कि आप ट्राई करके देखें। अब देखें, ये जो कोर्स करवाया जा रहा है ना, इसमें आपको छोटी छोटी टिप्स बताई जा रही हैं। मजीद आप उसको तफसीली तौर पे आपने खुद करना है। अगर एक एक चीज के ऊपर हम तफसीली करेंगे तो ये कोर्स हमारा इतना लेंथी हो जाना है, इतना लेंथी हो जाना है कि वो पकड़ाई भी नहीं देनी। यहाँ पे टिप्स बताई जा रही है बकाया, मजीद तफसीली वर्क आपने खुद करना है। फॉर एग्जाम्पल आज स्नैगिट टूल के बारे में बताया है, तो मैंने तो वहां पे एक काम किया है। अब वो टूल तो बहुत बड़ा है ना, उसकी दीगर ऑप्शन को देखना है आपने, खुद जाके देखें, ट्राई करें, तजर्बे करें, बहुत कुछ अंदर से मिलेगा। तो ये बातें हैं ना। ये कौन आए हैं जी? अबू साहब जी, फरमाए जनाब। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काशिफ मियां। उस्ताद मोहतरम, जहाँ आपने व्हाट्सएप पे एक ग्रुप में अलाउ किया हुआ ना सबको मैसेज करना, सवालात वाला ग्रुप, यकीन करें किसी ने रमज़ानुल मुबारक में अगर उसको लग रहा है कि उसको रोज़ा जो है ना वो लगा हुआ है, उस ग्रुप के मैसेज सुन लेना, हंस के परेशान हो जाए उस्ताद। भाई लिखा भी हुआ ऊपर के सिर्फ सवालात करें, और हर बार ग्रुप सवाल भी सिर्फ सबक के मुतल्लिक, ये भी लिखा है कि मतलब सवाल भी करना है और सिर्फ सबक के मुतल्लिक, सिर्फ सबक के मुतल्लिक है। अब उसकी बेल ऑन की हुई है, बाकी मैंने ग्रुप्स की बेल्स ऑफ की हुई है। अच्छा। उसकी बेल ऑन है, उससे ये होता है एकदम जुस्तजू होती है, यार कुछ सवाल आया होगा, फटाफट मोबाइल खोलते हैं, कोड खोला, आगे ग्रुप में गए तो आगे क्या होता है, रोल नंबर कहाँ भेजेंगे, मतलब समझ नहीं आ रही, रोल नंबर कहाँ भेजेंगे, रोल नंबर नहीं आ रहा, रोल नंबर पता नहीं कब आएगा। ओ भाई एक एक फॉर्म फिल करो ना, खुद फिल करो तो 100 गलतियां तुम लोगों की अपनी निकल आएंगी। समझते नहीं है बात को उस्ताद मोहतरम। अच्छा, आप ये भी तो नोट करो ना काशिफ के एक कोई सवाल करते हैं उधर, मतलब सबक के मुतल्लिक कोई कभी कोई सवाल आया, मेरी ख्वाहिश है, मैं कहता हूँ कोई अगर 150 तालिब इल्म अभी हमारे पास हो गए हैं तो 150 सवाल आना चाहिए, ऑडियो पे ऑडियो। मैं जवाब दे दे के थक जाऊं, इनसे माजरत करूं, या टाइम नहीं है, वल्ला उत्थे कोई सवाल होंदा ही कोई नहीं। चल उल्टा हंसी का मौका मिलता है ताजी, खुश तो हो जाते हैं आप सुन के उस्ताद जी। बस क्या करें, कोई मतलब सिखन दा नहीं, जोक नहीं। मैं इन्हों ना जगांदा जे पिया, है ना, रिकॉर्डिंग हो रही है और इसको यूट्यूब चैनल खत्म नबूवत टाइम्स के ऊपर भी अपलोड कर दूंगा। काशिफ शुरू से सुनना जरा, मैं इनको थोड़ा सा ना जगा रहा हूँ, सोए हुओं को जगा रहा हूँ और इनको झंझोड़ रहा हूँ। तो इंशाल्लाह चलो वो ना लैसा लिल इंसान इल्ला मा सा, अल्लाह का वादा हो गया है कि इंसान जिस चीज की कोशिश करता है ना वो उसको मिल जाता है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ इनको जगाने की, और मैं इंशाल्लाह इनको जगाने में कामयाब हो जाऊंगा इंशाल्लाह। ये जाग जाएंगे, थोड़ा सा वक्त लगना है असल में, और जंग लगे हुए हैं, जमूद तारी है, वो सुस्ती और काहली की आदत पड़ी हुई है, और किसी की जो आदत होती है ना उसकी आदत हटाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि आदत है ये। इंसान को जो जिस चीज की भी लत पड़ जाती है, आदत पड़ जाती है ना, उस आदत से हटाना बहुत मुश्किल है, वो वक्त लगता है, एक अरसा लगेगा। तो इनको ये जो वेलेपन की आदत पड़ी हुई है ना, कि ये जो ब्राडें करना ये वेले लोगों का काम है, बस ऐसे बस
गप्पा शप्पा मारना और बस। तो ये काहलियां सुस्तियां खत्म करनी है इंशाल्लाह। आने वाले दिनों में यही बराडें करेंगे, यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। निकम्मा समझ के जिनको बुझा दिया था तूने, यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी इंशाल्लाह। यही देखिएगा कि ऐसी इल्मी बराडें लगने वाली हैं अब आइंदा दिनों में इंशाल्लाह, मजा आएगा। ऐसी तहकीकी, ऐसी रिसर्च वाली, और मजा आ जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। हाँ, तो इनको बस यही कह रहे हैं कि हमारे साथ साथ चलिए, साथ साथ चलिए, हिम्मत हारनी नहीं है। एक वक्त वो भी था उस्ताद मोहतरम जब ख़त्म नबूवत टाइम्स पे ब्रॉड चलती थी और रोज़ाना शाम को 5 बजे तैयार होके बैठते होते थे कि जो भी काम की बात समझ आएगी उसको समझना है, उसको सीखना है। और उस वक्त काम ज़्यादा होता था और बातें कम होती थी। अब लोग हो गए हैं शुगल मेले में लग गए हैं लोग इस चीज़ को वो लेते हैं कि भाई अगले को डाउन कर दिया या अगले को 2-4 बातें सुना के उसको कह दिया चलो चुप कर जा, तो उसको जो है ना वो हम कहते हैं जी हमारी जीत है। वो जीत वो नहीं है, जीत वो है जो हवाला सामने लगा दिया, उसको कहा कि भाई ये पढ़ लो 1 मिनट इसको, हाँ बिल्कुल, इसका जवाब दो। भाई हवाला देगा तो वो कि जिसको पता होगा, वो खुद भी तो नहीं ना पता। जब सुनी सुनाई और खोखली बातें करेंगे, वो इमेज को तुम्हारे को डाउन करेगी, वो डाउन करेगी। समझ आई कि नहीं? आपने शायद गौर किया है या नहीं किया कि ये भोले भाले मुसलमान जाते हैं कादियानियों की बराडों के ऊपर और कभी हमसे सुनी हुई कोई बात वहाँ पे पेश करते हैं। ये पिछले दिनों ही मुझे एक बच्चा बता रहा था कि आपसे मैंने एक बात सुनी थी कि मिर्ज़ा कादियानी का एक मौइज़ा था कि 85 नंबर निशान कि उसकी मक्कत से 16 दिन तक खून आता रहा। तो कहने लगा मैं कादियानियों की बराड के ऊपर चढ़ा तो मैंने ये बात की। तो वो आगे से आज़म सैफी बोला और कहने लगा कहाँ लिखा हुआ है। वो बंदे को ताड़ जाते हैं कि इन्होंने अपने बड़ों से सुनी है, इनके पास हवाला नहीं है, अब इनको जलील करने का मौका मिल जाएगा। वो ही हुआ, उसने बात सुनी थी, हवाला उसको पता नहीं था और उसको बात को क्लोज करना भी नहीं आ रहा था। वहां पे खजालत उसको हुई और उसने फिर आज़म सैफी ने वो जलील किया कि ऐसा तो है ही कुछ नहीं, ये मौलवी इनको पट्टियां पढ़ाते हैं, ये देखो ये मौलवी ऐसे होते हैं, ये होते हैं। तो ये है कि इनको भाई रिसर्च वाला बनाए, चाहे 2-4 लड़के तैयार हो जाएं, लेकिन रिसर्च वाले लड़का, रिसर्चर बिल्कुल मुहक्किक, मुंह पे मारे उसी टाइम बात को, यो मुंह पे हवाले पे हवाला, फिर एक हवाला नहीं 5, 7, 10 हवाले पे दर पे ठोको, ये लो ये पकड़, किस किस का रद्द करेगा तू? लेकिन इतनी एबिलिटी नहीं है लड़कों के अंदर, अभी तक नहीं है। वो पैदा करनी है, वो करनी है पैदा जी। अब बात क्लोज नहीं करना आती उनको। हाँ क्लोज भी नहीं, असल में जब देखो हवाले से बात होती है ना, वो होता है कि ऐसी जबरदस्त बात होती है कि उसका कोई रद्द नहीं कर सकता। अब रद्द कैसे करे भाई? अब ये मैंने मेरे चैलेंज आपने देखे हैं, कई दफा मैंने चैलेंज किए हैं। हवाला गलत साबित कर दो, जो चोर की सजा वो मेरी सजा। हवाला गलत साबित कर दो, मैं तुम्हें $1,00,000 दूंगा इनाम। ये चैलेंज वो करता है जिसको पता है। हमारे लड़का को ये ऐसा चैलेंज कर सकता है?
یہ ایسی ایسی ایبلٹی ان کے اندر پیدا کرنی ہے کہ چیلنج کر سکیں یہ. ہاں یہ باتیں. اچھا یار بہو پھر تے ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜਗਾਓ ਭਾਈ, ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਜਗਾਓ ਭਾਈ. ਹਰ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਜਗਾਏ, ہر ایک اپنے نال والے نو جگائے. رفاقت اور صحبت کا یہ حق ہے اور اس حق کو ضرور ادا کریے. سوئے ہوئوں کو جگائیں, بیدار کریے ان کو. جب یہ قوم بیدار ہو جائے گی نا, اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, ابھی قوم سوئی ہوئی ہے, قوم کو جگانا ہے. یہ جب جاگ گئے نا, اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. کفر تو پہلے یہ کہہ رہا ہے یہ سوئے رہیں سوئے رہیں سوئے رہیں, بس یہ جاگے نہیں. ان کو بیدار کرو بھائی. رب رکھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کر رہا ہوں دوبارہ, اور میں نے تھوڑا سا کیا بھی, استاد جی کوشش کی ہے, آڈیوز تیار ہو جائے گی. بس یہ ہے کہ اس کو ویڈیو پر سامنے تصویریں وغیرہ لگا کے اس کے مرزا جونیئر کی, تو اس کو ویڈیو کی شکل بھی دی جائے. یہ دوبارہ سنائیں ذرا آڈیو جو آپ نے چلائی تھی ابھی. جی استاد میں ابھی لگاتا ہوں. یہ رہی. آج میں جیل میں پلمبر نال ایک گل کرنا چاہنا. کی گل کرنی ہے؟ شروع کر. پہلو تے دس نا کی ہے تیرا؟ انجینئر محمد علی مرزا. تو کنا دی اولاد وچوں ہے؟ ہم منگولوں کی اولاد ہے. امت نے گمراہ کرنے والا کام تواڈے چوں کیوں شروع کیتا ہے؟ جڑے ساڈے دادا جی سن نا, انہاں نے اے چیز کیتی سی. تے پھر کی خیال ہے دادے دے بارے؟ شاہی کوئی نہیں. تے ابا؟ شاہی کوئی نہیں. تے چاچا؟ شاہی کوئی نہیں. تے ماما؟ امو تے شاہی کوئی نہیں. تے امی؟ امی کیڑی شاہ ہے؟ او پلمبرا. ہاں تیرا کو وڈ وڈیرا ہے ہی کوئی نہیں. تے تو پھر کی ہے؟ آج ہم دیو ہے جنوں کے بھی پیو ہے. اللہ بیوی دے بارے کی خیال ہے؟ ہماری بیوی ایسی تو ہے ہی کوئی نہیں. اللہ تو رن مرید بھی ہے. توبہ کرو. کیوں میں کی کیتا ہے؟ میاں ہاں کیا کر رہے ہو؟ لوگ کیا کہیں؟ لوکاں تے ویڈیو دیکھنے تو بعد کہنا ہے ہائے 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 ہائے. یہ استاد جی. ہاں یہ والے کام, یہ سیم یہی کام اصل میں شروع کرنے والا لودھی ہے. تو یہ بعد میں آئی ہیں, تو جو آج ہی میں سن رہا ہوں, لیکن یہ کام اصل میں شروع کیا ہے لودھی نے. تو لودھی کو میں کہوں گا کہ اس کام کو کنٹینیو کریں اور آگے بڑھائیں. یہ اچھا ہے, اچھا ہے, بہت زبردست ہے. جی انشاءاللہ استاد محترم. میں دوبارہ سے میں نے آڈیوز دوبارہ میں نے سیو کر لی ہیں, 2 نئی بنائی ہیں میں نے. اچھا انشاءاللہ میں انشاءاللہ اس کے اوپر نا میں آپ کو بھیجتا ہوں. اس کے اوپر تھوڑا سا مجھے اور اس کی صفائی کرنی ہے, وہ مجھے کر لینے دیں, میں آپ کو انشاءاللہ بھیجتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, زبردست ہو گیا. اچھا ایک بات یہ بھی بتا رہا تھا کہ سب نے ایک طرف ہی نہیں لگ جانا. یہ ہے ٹیم ورک. یہ میں کرنا چاہ رہا ہوں کہ ٹیم ورک ہو, مختلف کاموں کے اوپر مختلف لڑکوں کو بٹھا دیا جائے, انہوں نے بس وہی کرنا ہے. پھر یہ ہوتی ٹیم ورک. مثال ہے یہ والا کام, لودھی والا کام میں نہیں کر سکتا. اگر میں کروں گا بڑا وقت چاہیے اور میں پھر میرے دیگر کام چھوٹ جائیں گے. تو اس طریقے سے ہم یہ کام بانٹ لیتے ہیں آپس میں, مختلف لڑکوں کو مختلف کاموں کے اوپر بٹھا دیتے ہیں. اب یہاں پر ویڈیو سناتے ہیں آپ لوگ مفتی راشد صاحب کی, یا مطلب مفتی مشاہد صاحب کی, یا دیگر کی. تو یہاں پر میرا سوال یہ ہے کہ وہ ویڈیو آپ کیوں نہیں بناتے؟ اس طرح کی ویڈیوز آپ کیوں نہیں بناتے؟ آپ اپنا چینل کیوں نہیں بنا رہے؟ آپ نے اپنا چینل بنانا ہے بھائی. آپ کے جو جذبات ہیں, آپ نے اس ویڈیوز کے اندر اپنے جذبات کا اظہار کرنا ہے. ہوگا یہ کہ آپ
गैर आलिम है कोई मसला नहीं, आप आलिम नहीं हैं कोई मसला नहीं। आप जो अपने जज्बात का इजहार यहाँ पर बैठ के करते हैं टिक टॉक के ऊपर, बस उन्हीं जज्बात का इजहार आपने वीडियो के अंदर करना है बस। और काम करने का तरीका जो है वो हम 30 रोज़ा ख़त्म नबूवत तरबियती कोर्स करवा रहे हैं, उसके अंदर सिखा रहे हैं। वीडियो एडिट कैसे करनी है, मवाद कैसे इकट्ठा करना है, रिसर्च कैसे करनी है, वो सब कुछ हम कोर्स के अंदर सिखा रहे हैं। और जो तो कोर्स कर रहे हैं, कोर्स में शामिल हैं, तो उनको तो वो चीज़ें मिल जाएंगी। और जो कोर्स नहीं कर रहे और अभी देख रहे हैं रंगनी दे रंग, तो वो फिर उनकी अपनी खुशी है। तो किसी के साथ हम जोर ज़बरदस्ती नहीं करते। तो लाला जी भी आ गए हैं, और लाला जी ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭ ਲੱਭ ਕੇ ਖੱਪ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਟੁਰ ਗਏ ਬਈ ਲਾਲਾ ਖੁਰਮ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुजूर क़िबला मुफ्ती बशीर साहब क्या हाल है, ठीक हैं? वालेकुम सलाम। सुहेल बोल रहे? हाफिज बिलाल चिश्ती बात करो जेलम से। हाफिज बिलाल चिश्ती साहब जेलम से, जी फरमाइए जनाब। हजरत कैसे हैं आप, ठीक हैं? बड़ी खुशी हुई आज आपसे ना बातें सुन के। वैसे मैं वीडियोस आपकी देखते रहता हूँ, माशाल्लाह आपने ख़त्म नबूवत पे बहुत काम किया। हमारे उस्ताद ही कबला वो भी काम कर रहे, कारी अल्लामा मोहम्मद दीन सियालवी साहब, शायद नाम सुना होगा, यूके में होते हैं। जी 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 माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो मैं तकरीबन एक हफ़्ता हो गया कभी कभी आता हूँ इस ब्रॉड पे, बहुत अच्छा लगता है यहाँ बैठ के, ईमान ताज़ा होता है, सीखने का बहुत मौका मिलता है माशाल्लाह। हाँ माशाल्लाह। तो हाफिज साहब आपने कोर्स में दाखिला लिया है? नहीं, मैंने अभी शुरू किया है टिक टॉक ना, पहले तो कोई इरादा था नहीं। जब देखा कि यहाँ पे बहुत ज़रूरत है ख़त्म नबूवत पे, उस्ताद ही का भी हुक्म है आप ज़्यादा से ज़्यादा जुम्मों पे जहाँ भी हो सके आप इसके ऊपर ज़्यादा ज़ोर दिया करें। तो मैंने कहा चलो इंशाल्लाह मैं रेगुलर ना इधर इंशाल्लाह टाइम दिया करूँगा, इंशाल्लाह जितना भी हो सका इंशाल्लाह। अच्छा, तो कोर्स का आपको पता भी है कि कोर्स कोई हो रहा है? नहीं, अभी मैं सुन रहा हूँ हुजूर, अभी जब आपकी आवाज़ सुनी ना, मैंने भी देखा मोबाइल तो मैं रुक गया। आप एक काम करें, व्हाट्सएप नंबर आजज का नोट करें। ठीक हो गया, ये नंबर बोले में 0324, नीचे भी कोई लिख दे भाई, 0324 744 744 8814। नीचे लिख दिया, ये नीचे भी आ गया भाई। तो आप ऐसा करें, ठीक हो अभी गया। मैसेज कीजिए अभी, और ताकि आपका मैं दाखिला करूं। आप कहें, आपने जी। ये कहना है, ऑडियो के अंदर बताना है कि मुझे जो कोर्स हो रहा है ना उसमें शामिल कर लें, और अपना नाम बताना है और अपना पता बताना है कि आप कहाँ पे हैं। अगर मुल्क के अंदर हैं तो वो शहर बताएं, अगर मुल्क से बाहर है तो उस मुल्क का नाम बताएं, ताकि मैं सेव करके आपको ग्रुप के अंदर शामिल कर लूँ। ये तरीका कार। अच्छा हजूर, मोबाइल एक ही है, इसी पे बैठा हूँ लाइव जो। हाँ हाँ, अभी चले जाइए, कोई दूसरा मसला नहीं, अभी चले जाइए, फिर वो आ जाइएगा, मैसेज करके आए। बटनों वाले से कर दूं मैसेज दूसरा? बटनों वालों का तो मुझे कोई आइडिया नहीं है। अभी नहीं, तो आम बटनों मैसेज वाले होता है। खत्म नहीं हो गए, मैंने तो सुना है वो दुनिया से खत्म ही हो गया बटनों वाला मोबाइल। नहीं, वो एक रखा हुआ है काश सुनने के लिए ना, अभी दूसरा बटनों वाला भाई आप अभी जाइए ब्रॉड से नीचे उतर जाइए, जाके उस्ताद मोहतरम को ये वॉइस मैसेज कीजिए, और वॉइस मैसेज भेजने के बाद दोबारा तशरीफ ले आइए। दोबारा आ जाए, चले इस तरह करें। हाँ। मैं नंबर सेव करके दोबारा आ जाता हूँ। ठीक हो, पहले फॉलो कर ले सबको, मुफ्ती साहब को फॉलो कर ले। फॉलो कर ले, सही।
ਅੱਛਾ ਮੌਲਾ ਜੱਟ ਭਾਈ ਵੀ ਬੈਠੇ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇੱਕ ਤੇ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਨਾਂ ਚੁੱਕੇ ਅਸਲੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਏ ਤੇ ਬੰਦਾ ਚਲੋ ਫਿਰ ਯਾਦ ਵੀ ਰੱਖੇ ਤੇ ਆਂਦੇ ਹੀ ਬੰਦਾ ਪਹਿਚਾਨ ਜਾਏ। ਉਹਨੇ ਵੇਖੋ ਨਾ ਮੌਲਾ ਜੱਟ ਤੇ ਨੂਰੀ ਨੱਥ, ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਕਿ ਬੰਦਾ ਪਿੱਛੇ ਕੌਣ ਹੈ। ਬੰਦਾ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਲਵੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ, ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਲਵੇ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਬਈ, ਕੀ ਕਰ ਸਕਨੇ ਆ। ਵੇਖੋ ਦਾਈ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ, ਬਸ ਉਹ ਅਗਲਾ ਮੰਨੇ ਨਾ ਮੰਨੇ ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਕਿ ਦਾਵਤ ਦੇਣ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਅਗਲੇ ਮਜਬੂਰ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਰਵਸ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਮਜਬੂਰ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਉਹ ਮਜਬੂਰੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਆੜੇ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਆਉਂਦੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਲਾਲਾ ਜੀ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਲਾਲਾ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सादे मोहतरम की हाल, बाकी भाई सारे ठीक हैं? वालेकुम सलाम। ते माशाअल्लाह सबक कोई सुने जे? उस्ताद मोहतरम मैं जरा माजरत ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਉਹ 'ਚ ਬਹੁਤ ਬਿਜ਼ੀ ਆ ਦਿਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗਾ। ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਹੋਈ ਹੈ ਬੈਠੇ ਆ ਇੱਥੇ? ਮੈਂ ਹਲੇ ਹੁਣ ਆਇਆ ਹੀ ਜੇ। ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ 10 ਕੁ ਮਿੰਟ ਤੇ ਹੋ ਹੀ ਗਏ ਨੇ। ਜੀ ਕਰ ਲਓ, ਇੰਨਾ ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਏ। ਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਤੁਸੀਂ 10 ਮਿੰਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣ ਲੈਣੀ ਸੀ ਸਬਕ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ ਜੀ WhatsApp ਤੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਰਿਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ। ਆਡੀਓ ਮੈਸੇਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਨ, ਮੈਸੇਜ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ। ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਰਮਨੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਬਾਹਰ ਦਾ, ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਨ, ਵਾਇਸ ਮੈਸੇਜ ਕਰ ਦੇਣ। ਹਾਂਜੀ ਵਾਇਸ ਮੈਸੇਜ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਣੀ ਹੈ। ਤੇ ਨਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ WhatsApp ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਨੰਬਰ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪਰਸਨਲ ਚ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਡੀਓ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਡੀਓ ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਅੱਛਾ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰ ਦੇਣਾ ਯਾਰ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਆ, ਕੋਈ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਸੇਜ। ਦੁਬਾਰਾ ਕਰੋ ਜੀ, ਹੁਣੇ ਹੀ ਮੈਸੇਜ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ, ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਹੀ ਮੈਸੇਜ ਕਰੋ ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਮੋਹਤਰਮ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਗਲਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਮਾਫ ਕਰੇ ਉਸਤਾਦ ਨੂੰ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਰੋਲਾ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੈ ਫੀਸ ਦਾ ਵੇ ਕਿ ਹਜੇ ਰੋਲ ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਲਾ ਛੱਡੇ ਨੇ, फीसा इन्ना दियां उर्दू में बात कर लेती हैं। फीसें हमने जो है ना सब की जो अभी तक आ गई हैं वो मैंने नोट की हैं। बीच में कई ऐसे होंगे कि जिनकी फीसें आ तो गई होंगी लेकिन मैंने अभी तक रजिस्टर्ड नहीं की, तो वो आज वाली क्लास के अंदर मैं एक दफ़ा दोबारा रिपीट कर दूंगा। तो कल भी ये मैसेज दिया था कि अगर कोई बंदा रह गया है तो मुझे मैसेज करके दोबारा बताए। तो जो तो तालिब इल्म वीडियो देखते हैं तो उनको वो मैसेज भी मिल जाएगा, जो देखते ही नहीं है उनको मैसेज मिलेगा नहीं, ये मामला। अब अगली बात ये है कि हमारे तुलबा और तालिबात की और इस क्लास की बहुत बड़ी तादाद है जो फीस देने से महरूम है। मेरी पहली कोशिश और पहली तरजीह ये है कि इनकी जेबों से निकलवाया जाए, ये खुद निकालने इनको ताकि कदर हो, इनको इस कोर्स की कदर हो, इसकी कोई थोड़ी बहुत कीमत, हल्की फुल्की कीमत इनके जेब से निकलेगी तो इनको उसकी एहसास होगा। हाँ, फिर एक ऑप्शन हमने छोड़ी है कि जो दे नहीं सकता, जो मुफलिस है, जो तालिबे इल्म है और पढ़ने का उसको शौक है लेकिन फीस देने के पैसे और हिम्मत नहीं है, तो वो हमें आके कोई मसला नहीं मैसेज के अंदर कर दे कि मेरे पास हिम्मत नहीं है, तो हम उसको अपनी तरफ से फ्री पढ़ाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन कम अज कम जो दे सकते हैं तो वो फिर पैसे दें कम अज कम। तो ये जो तादाद है ये बहुत बड़ी तादाद बन रही है अभी तक,
اور ابھی تک میں یہ کمپین نہیں چلاؤں گا، یہ کمپین آخری دنوں میں چلے گی. جو رہ جائیں گے نا ان کی فیسیں پھر آپ حضرات نے ادا کرنی ہیں. وہ مجھے کئی لڑکوں نے رابطہ کیا جی، کوئی کہتا ہے میں 10 بندوں کی فیس دوں گا، کوئی کہتا ہے 5 کی دوں گا، کوئی کہتا ہے 20 کی دوں گا. تو وہ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق کہہ رہے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے، بہت بڑا صدقہ جاری، چھوٹی چیز نہیں ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے کہ آپ کی دی ہوئی فیس سے اور آپ کی خرید کے دی ہوئی کتاب سے اور آپ کے دیے ہوئے پیسوں سے کسی طالب علم نے قلم خرید لیا، قلم. تو وہ جب عالم بن گیا تو وہ سارا تو وہ صدقہ جاریہ، اتنا بڑا لمبا چوڑا صدقہ جاریہ، نہ ختم ہونے والا صدقہ جاریہ شروع ہو جانا. تو یہ سمجھ کی باتیں ہیں نا، سمجھ والی باتیں. مجھے یاد آتا ہے کہ میں نا دورے طالب علمی میں ٹیوشنیں پڑھاتا تھا. ٹیوشنیں پڑھا کے نا یعنی محنت مزدوری کر کے میں خود پڑھا ہوں. گھر سے ہمارے پیسے نہیں جاتے تھے نا، تو وہ پیسے اکٹھے ہو جانے تو میں پھر وہ جو نئے طالب علم آتے تھے ہمارے جامعہ میں ان کے لیے نصابی کتابیں سیٹ خرید کے لاتا تھا تحفہ دینے کے لیے، کاپیاں خرید کے لاتا تھا، قلم خرید کے لاتا تھا. پھر کراچی کے اندر یہ تھا کہ وہ چائے بہت زیادہ پی جاتی ہے، تو غریب طلباء کو میں چائے والے کھوکھے پر لے جاتا تھا کہ چل یار آؤ چائے پیئیں. پیسے میں نے خود دینے کہ چل یار یہ عالم دین بن رہے ہیں. مبشر شاہ نے پتہ نہیں عالم بننا ہے یا نہیں، مبشر شاہ کے علم مقدر میں علم دین پتہ نہیں لکھا ہے کہ نہیں. تو آج میرے دیے ہوئے پیسے سے اگر یہ پڑھ گئے تو ان کو میرے لیے صدقہ جاریہ بن جانا ہے. تو یہ درد رکھ کے نا میں تو خود کرتا رہا ہوں اللہ کے حکم سے. تو یہ تو بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے یار، سمجھا جائے سوچا جائے تو نہ ختم ہونے والا صدقہ جاریہ ہے. یہ اپنے پیسوں سے طلباء کو پڑھائیے، ان کے اوپر خرچ کریے زیادہ سے زیادہ جتنی ہمت ہے. انہیں کہیں کہ یار تم پڑھو، یار پڑھو. واللہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، یہ باتیں تو وہ ہیں کہ جو میرا اللہ جانتا ہے اور میں جانتا ہوں. کئی طالب علم ایسے ہیں کہ جن کو میں نے پڑھایا ہے اپنے پیسوں سے. ابھی پچھلے دنوں ایک میرا طالب علم تھا PhD کی، اس نے فیس ادا کرنی تھی، تو وہ ٹوٹلی فیس میں نے ادا کی اپنی طرف سے. میں نے کہا نہیں پڑھو تم، وہ غریب بچے ہیں. یہ مجھے پتہ ہے نا، علم کی قدر مجھے پتہ ہے نا، علم کی قدر ہے کیا، علم چیز کی ہے. کیونکہ ہم نے مارے کھا کھا کے پڑھے. تو اچھا بات بڑی دور نکل گئی ہے، بات شروع پتہ نہیں اب مجھے بھی نہیں سمجھ آ رہی. اچھا شروع ہوئی تھی کہ وہ فیس، تو یہ بھائی ابھی نہیں، ابھی لالا جی ابھی کسی کو یہ جھنڈی سبز جھنڈی نہیں دکھانی فیس والی، ابھی نہیں. وہ آخری مرحلہ ہو. جی ٹھیک، کوئی بات حکمت عملی سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ جی ٹھیک ہوگا سر. ابھی نہیں، ابھی ان کو کہنا ہے خود دو اپنی طرف سے نکال. جی ٹھیک ہوگا. نہیں تو یہ مال مفت دلے بے رحم قوم ہے، بالکل ناقدری قوم ہے. ان کو قدر دلوانی پڑے گی خود. جی ٹھیک ہوگا. ہاں تو بہرحال ٹھیک ہو گیا. 10 بجے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کے اوپر لائیو براڈ ہوگی اور روزانہ ہوتی ہے.
تو اس میں لازمی شرکت کیا کریں تمام طلباء اور طالبات. ہمارا یہ جو کورس کر رہے ہیں ان کا وہ سمجھ لیں وہ سبق ہے جو رات کو یوٹیوب کے اوپر ہماری لائیو براڈ ہوتی ہے وہ سبق ہے ان کا, کیونکہ اس کے اندر ڈیبیٹس ہوتی ہیں, مناظرے ہوتے ہیں, تو ان کی تعلیم اور تربیت کے لیے وہ چیزیں ضروری ہیں, ان کا سننا ضروری ہے. اگلی بات یہ ہے کہ رول نمبر جاری کر دیے ہیں تو 2 ویڈیو ہو چکی ہیں, یعنی 2 سبق ہو چکے ہیں, 2 لیسن ہو چکے ہیں. تو ویڈیو کے نیچے جا کے کمنٹ کے اندر اپنا رول نمبر لکھیے تاکہ میں حاضری لگا لوں, کیونکہ حاضری تبھی لگے گی جب کمنٹ میں پڑھوں گا کہ یہ فلاں رول نمبر کا نے ویڈیو دیکھ لی ہے. تو پہلی ویڈیو کے اندر بھی یہ کریں کہ کمنٹ کو ایڈٹ کر کے اس کے اندر اپنا رول نمبر لکھیے. اور جن طلباء کو ابھی تک رول نمبر جاری نہیں ہوئے وہ مجھ سے رابطہ کر لیں, جی مجھے ابھی تک جاری نہیں ہوا. اور ایک وقت میں صرف 1 کمنٹ کرنا ہے, 2 3 4 نہیں کرنے, 1 کمنٹ, 1 طالب علم 1 کمنٹ بس, زیادہ نہیں. وہ چونکہ کلاس روم ہے نا تو وہاں پہ آپ نے کوئی سوال نہیں کرنا. سوال کرنے کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بنا ہوا ہے اسپیشل, سوال ادھر آ کے کرنا ہے. اور جو دعائیں دینی ہیں یا جو بھی کرنا وہ میرا پرسنل حاضر ہے. یہ تو صرف کلاس روم ہے نا آپ کا, تو آپ نے صرف رول نمبر لکھنا ہے. وہ مجھے پتا چل جائے گا کہ یہ بچے نے فلاں رول نمبر ہے, اس نے یہ ویڈیو دیکھ لی, بس وہاں پہ صرف حاضری لگوانی ہے ہم نے, کوئی لمبے چوڑے کمنٹ نہیں کرنے. تو وہ لمبے چوڑے کمنٹ جہاں پہ کرنے کی ضرورت ہے وہاں پہ آپ کر نہیں رہے, وہ دیگر ویڈیوز ہیں ہماری. تو یہ چیزوں کا تھوڑا سا خیال کریے. اور یہ کورس مکمل کرنا ہے بھائی, سب نے کرنا ہے, مکمل کرنا ہے, چھوڑنا نہیں ہے, بھاگنا نہیں ہے, جی نہیں چرانا, ہمت نہیں ہارنی. پڑھیں گے لکھیں گے تو بنیں گے آپ عالم دین, نہ پڑھیں گے بھاگیں گے جی چرائیں گے تو بنیں گے انجینئر, ڈاکٹر اور پروفیسر. سمجھ آئیے کہ نہیں؟ اگر تو بھائی آپ لوگ انجینئر ڈاکٹر یا پروفیسر بننا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, پھر دوڑ جائیں. اور اگر آپ واقعی آپ کوئی عالم بننا چاہتے ہیں پھر پڑھنا پڑے گا, سیکھنا پڑے گا. اور خاص کر کے پیر بننا چاہتے ہیں, پیر و مرشد آستانہ کوئی کھولنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ایک ٹرک بتاتا ہوں, وہ دوران تعلیم آپ نے بھاگنا ہے. اگر شروع میں ہی بھاگ جائیں گے تو پھر بنیں گے انجینئر, ڈاکٹر اور پروفیسر. اور اگر پیر بننے کا ارادہ ہے, پیر کوئی آستانہ کھولنے کا ارادہ ہے تو پھر کوئی دوران تعلیم بھاگیں, کیونکہ عمومی طور پہ یہ جو پیر و مرشد ہے نا یہ سارے بھاگے ہوئے ہوتے ہیں مدرسوں سے, سب ٹوٹلی. تو مکمل عالم دین بننا ہے تو پھر تعلیم بھی مکمل کرنی پڑے گی. مکمل تعلیم حاصل کر کے وہ بنتا ہے عالم دین. ٹھیک ہو گیا نا؟ ماشاء اللہ. ملنگ صاحب بھی آ گئے نے. ملنگ صاحب تسی بھی کوئی داخلہ لے آ کے نہیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی شاہ جی میں لیا, پہلے دن ہی لیا, میں دونوں کلاساں دیکھیاں. نام کیا ہے آپ کا؟ نام غلام دستگیر, لیکن میرا نا یوٹیوب دے صاحب مغل لکھیا. نہیں وہ تو چلو جو بھی لکھا ہے یہی تو مسئلہ ہے.
गुलाम पीर के दस्तगीर जो तो यूट्यूब पे नाम कोई और, फेसबुक पे और, टिकटॉक पे और, हर जगह ही सही भाई। इंज नहीं करना, शाह साहब एक मेरी रही बहुत एक बड़ी एक मजबूरी एक ही रखना है, हर जगह एक। जी हाँ, इंशाल्लाह। जो जो साडा नाम है वे वो हर जगह एक ही रहना है, वो बदलने जी से जी नहीं। जी जरूर है। अच्छा शाह साहब मेरा ना एक रिक्वेस्ट भी है सी, जी मैं ना लिखारी हाँ, यानी कि अच्छा, कलाम लिखना हाँ ਤੇ हाँ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਰਹਿਨਮਾਈ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਾਹਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਮੁੜ ਕੇ। शायर हो तुसी, शायर? ਜੀ ਜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਲਿਖਣ ਦੀ, ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਿਖਿਆ। नहीं, शायर हो के मुसन्निफ हो, राइटर हो? जी जी शायर मैं है पूछ शायर। रहा की हो तुसी, शायर हो या तसनीफ नसर लिखदे हो? शाह जी मैं एक मजदूरदार बंदा वा ते मैनू लिखना जो है ना बहुत अच्छा लगता है। पहले मैं दुनिया का ही उत्ते लिखना हा, जिस तरह के आम जाहल लोग लिखाई करते हैं, शेर वगैरह लिखे, गज़लां वगैरह लिखियां, ते हुण अलहमदुलिल्लाह खत्म नबूवत दे उत्ते आफ़ सलम दी ज़ात दे हवाले नाल कलाम लिखी दे। ते आलिम हो तुसी? नहीं हाँ नहीं, गुलाम दस्तगीर ऐ फिर कम तुसी नहीं करना ना, मेरा पुत्र है कम नहीं करना। शेरो शायरी और हजूर अलैहिस्सलातो सलाम दी वो नात हुंदी है, सच नात, वो शेरो शायरी नहीं ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਨਾਤ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ जी जी ਨਾਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਲਿਖਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਗੈਰੇ ਆਲਿਮ ਨੂੰ ਨਾਤ ਲਿਖਣਾ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ? गैरे जी सही आलिम है। दा नात लिखना हराम है, और हो सकता है कि वो अपनी जहालत की वजह तो कुफर कर जाए, काफर हो जाए, क्योंकि शायरी इतना मुश्किल काम है, यानी हजूर दी शान बयान करना, नात लिखना इतना मुश्किल काम है कि वड्डे वड्डे उलमा तक नहीं कर सके। ए सिर्फ अल्लाह फाजले बरेलवी दी हिम्मत सी, उन्हां कोल इतना इलम है सी कि उन्होंने शायरी की है, यानी नातां लिखियां। आला जी हजरत तो बाद लखां लखां उलमा कराम आए ने पूरी दुनिया च, ते कितने ने ऐसे शायर, किन्नियां दे कलाम पढ़े जांदे ने, सिवाय 2 3 4 ने बस, ज्यादा नहीं। ते ए को खाला जी दा वाड़ा नहीं है, बहुत मुश्किल अमल है। ते नातां ओही आला हजरत दियां बस लिखियां काफी ने, या जी सही हो गया। उन्हां दे फरजंद हसन रजा रहमतुल्लाहि तआला अलैह, उन्हां दियां नातां ने, ठीक है ना? ते बस वही काफी, वो कलाम काफी है, वो आलिम लोग सन, वो ही बेहतर जानते हैं, क्योंकि हजूर दी शान बयान करना कोई खलाई दा घर नहीं। वड्डे वड्डे उलमा हजूर दी शान बयान करन लग्या एक करी नहीं, हज़ार दी सोचते ने यार किधरे मेरे को 19 20 ना हो जाए, जी जी हजूर दी शान एवं बयान हो जाती है। जी शाह जी। शाह जी अच्छा निक्के यार निक्के साहिबान बहुत तुसी शेर ते जी जी है हुण मिर्जे वगैरह वास्ते इन कहना बगैर तो अपनी शायरी के जरिए नहीं बंदा पैगाम दे सकता। नहीं ओ होर चीज है, ओ होर चीज हुंदी है, ਉਹਨੂੰ जी ਕਹਿੰਦੇ सही ਨੇ ਹਜੂ ਕਰਨਾ, ਹਜੂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੀ ਇੱਕ ਸਿਨਫ ਹੈ ਹਜੂ, ਉਹ ਹਜੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਦਾ ਹੈ। जी सही हो लेकिन गया। हजू करने वास्ते भी इलम चाहिए ना, वो एवं तो नहीं हो शाह जी जाएगा। माशाल्लाह मतालिया करदा इंदा किताबां दा, मतलब कि इनके इस तरह हाँ अपने हाँ को ठीक नहीं है, लिखी दा। हजू कर लो चलो फिर भी ठीक है, वो एक अलग चीज। जी ठीक हो गया। हाँ वो एक अलग चीज, वो कर सकते। चले भाई मैनू इजाजत दो भाई साहिबान, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء، موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات، آراء اور موقف کی عکاسی کریں۔ ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں۔